अकाउंट कमेटी में तो खान ने फैसला किया हुआ है, मीडिया हर्डल बना हुआ है, जियो टीवी वाले अब जो है वो मुतासर हुए हैं, उनको तकलीफ है। परसों जो कहा कि ये पूरे मुल्क में एफआईआरें हो रही हैं, तो आप कसूर में भी आपको पर्चा है, तो आज आपकी बेल लगी हुई थी, क्या बना उसका? बस बेल लगी थी, जज साहब ने कहा कि इधर भी आपकी कहीं पे रह तो नहीं किए कोई जगह जहाँ पे एफआईआर न हुई हो, तो मैंने कहा जी समेट रहे हैं। बहरहाल कसूर में हमने जलसा किया था, मोहतरमा को शायद नागवार गुजरा तो पर्चा दिया है, और पर्चों की तो हम मुंतजिर होते हैं भाई, जितने दे सकते हैं दिया करो, ताकि पता चल जाए पाकिस्तान में जमहूरियत के लिए, बुनियादी हकूक़ के लिए और अपने आईनी हकूक़ के लिए जो भी खड़ा हो उसको कुछ लो, ताकि किसी की जरूरत ही ना हो। तो लिहाजा ये आज मैंने प्री अरेस्ट बेल कराई है और 14 दिन की मोहलत मिली है मुझे। अच्छा, पब्लिक अकाउंट कमेटी का कोई फाइनल हुआ है या नहीं हुआ? कब यार तक? ये पब्लिक अकाउंट कमेटी जो है, ये जियो टीवी और हम टीवी ने जो है इसको मुतनाज़ा बना दिया, और ये इनकी सहाफ़त है। मेरा तो चलो खान साहब ने बता दिया था, बैरिस्टर गौर साहब भी बोले, उमर अयूब खान भी बोले, लेकिन ये और लोगों को ये कहाँ से उन्होंने इनको लिस्ट में डाल दिया? वो हमारे भाई हैं, लेकिन ये कोई सहाफ़त नहीं है। और जो सहाफ़त यू न्यूज़ कर रही है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के छोटे से छोटे मामले को वो इख्तिलाफ़ात की शक्ल बता के कौम को गुमराह कर रही है, ऐसी सहाफ़त पे जो है ना दिल से लानत भेजनी। अच्छा सर, आप पे जो मुकदमा किया गया है कसूर जलसे के हवाले से, तो वो तो आपकी एक इलेक्शन कैंपेन थी, उस हवाले से जलसा था, फिर क्या आपको अब अभी भी मामलात वैसे के वैसे ही हैं? पीटीआई के लिए साजगार नहीं हुए कि आप लोग जलसे रैली वगैरह अभी तक कुछ नहीं कर सकते? वैसे के वैसे क्या, जो 8 फरवरी को जो उन्होंने मैंडेट की चोरी का ड्रामा खेला, 21 अप्रैल को तो बदरजा इससे बदतर ड्रामा खेला गया, तो हालात तो बदतर होते जा रहे हैं, और पर्चे भी नहीं रुक रहे हैं, चापे भी नहीं, हमारे लोग इसी तरह जेलों में पाबंद सलासल है, ख़वातीन पाबंद सलासल है, हमारे लीडर पाबंद सलासल है, खान साहब है, तो लिहाजा कौन सी तब्दीली आई है? ये मुफाहमत की जो बातें कर रहे हैं, ये मुफाहमत के हाथ में तो जो है मांगे तांगे की इनकी ये मिम्बरियाँ हैं, फार्म 47 पे आए हैं, 17 लोगों से इन्होंने हुकूमत बना दी। अब जो ये इन्होंने मैंडेट 21 अप्रैल को चोरी किया, अब इस दफ़ा इन्होंने प्रिजाइडिंग ऑफिसर को इस्तेमाल किया फार्म 45 पे, क्योंकि उनको पता था कि अगर फार्म 47 वाली स्टोरी दोहराई गई तो कौम जो है और इंटरनेशनल कम्युनिटी वो फिर हमारे उस मौक़िफ़ को जो है इसका याद होगा जिसमें हमने कहा था कि 8 फरवरी का मैंडेट 9 फरवरी को फार्म 47 के जरिए चोरी किया गया। अच्छा सर, इमरान खान की रिहाई को लेकर कारकुनान बहुत सरापा एहतजाज भी होने चाह रहे हैं, और लोग अब तो खुद से ही निकलना शुरू हो गए हैं, लोग एहतजाज कर रहे हैं। कल भी बनीगाला में एहतजाज किया गया, क्या वजह है? क़यादत क्यों चुप है? क्या ये सॉरी निशान नहीं है? कभी इस तरह भी होता है कि 1.5 महीने से बात जारी है और ख़त्म ही नहीं हो रही है, ये किस तरह की बात है? 17 दिन पूरे ट्रायल पे लगे और अभी तक बास है, और हमारे वकील साहब को भी नहीं इतनी तवालत नहीं देनी चाहिए बास को, कि इतनी लंबी बास तो हमने ज़िंदगी में नहीं देखी है। खान के केसेस में नए नए कवानीन और नए नए अदालती नज़ायर बन रहे हैं, और फिर अदालत को भी एहसास होना चाहिए कि पूरी कौम की नज़रें लगी हुई है, फैसला ही कर दें। ये 17 दिन ट्रायल में लगे, और रमज़ान के अवाइल में ये बात शुरू हुई है और अभी तक जारी है। सर, कल से खबर निर्देश कर रही है कि आपकी खुफिया मुलाकात ख्वाजा आसिफ साहब से हुई है, उस वाले को क्या कहेंगे? नहीं, खुफिया तो नहीं हुई है, हमारी तो सारे रहे सबसे जो भी ईमान में आमना सामना हो जाता है। तो ख्वाजा आसिफ साहब और स्पीकर साहब से मैंने ये पूछा था कि जो खान साहब को बताया गया कि नून जो है उनको रिजर्वेशन है मेरे पब्लिक अकाउंट कमेटी के चेयरमैन बनने का, तो ख्वाजा आसिफ और स्पीकर साहब को खान साहब के सामने कोट किया गया था। तो मैंने दोनों से पूछा, स्पीकर साहब ने तो ऑफिशियल इसकी कंट्रडिक्शन जारी की और ख्वाजा आसिफ साहब ने भी इसकी तरदीद की। कल बनीगाला में एहतजाज हुआ सर, क़यादत नहीं थी, क्या एहतजाज का और रैलियों का ठेका सिर्फ शेर अफजल अवाम ने उठाया हुआ है या बाकी क़यादत भी?
ہم تو کہتے ہیں سب نکلیں، احتجاج کے لیے نکلنا چاہیے. واحد کام ہمارا اب احتجاج ہے، اور احتجاج میں جو قیادت نہیں آتی ہے پارٹی کو، ورکرز کو میں کہوں گا کہ وہ پھر نشاندہی کریں ایسے لیڈرشپ کی. جو لوگ قیادت اپنے احتجاج کے لیے، ریلیز کے لیے، جلسوں کے لیے نہ خود آتی ہے نہ لوگوں کو نکالتی ہے، یہ تو پھر وہی حالات ہو گئے 9 مئی کے بعد جو چھپے ہوئے تھے اور بدستور چھپا رہنا ہے. قوم کو حوصلہ دینا ہے، ہمت بندانی ہے، لوگوں کی ڈھارس بندانی ہے، لوگوں کو اس ظلم و جبر کے خلاف کھڑا کرنا ہے، قوم کو سڑکوں پہ لانا ہے. یہ اکیلے آدمی کے بس کا کام نہیں ہے. وہ جو جیل میں پڑا ہوا ہے اس کی تو نظر ہماری طرف ہے، وہ بیچارہ کیا کر سکتا ہے جیل میں. تو لہٰذا جو ہم ہیں، اگر ہم اس میں پہلوتئی کریں گے اپنے فرائض کی بجاوری میں، اگر ہم عہدوں کے پیچھے پڑے رہیں گے، ایک دوسرے کی کینچا تانی کریں گے، ٹھانگے کھینچیں گے، تو پھر تو احتجاج ہونے سے رہا. خدا کے لیے ترس کھائیں، خان کا کاز یہ نہیں ہے جو ہم نے بنایا ہوا ہے. اور انشاءاللہ ابھی آئندہ کے لیے جو بھی، ابھی کل جمعہ ہے تو میں کل کے جمعے کے حوالے سے یہ پیغام ضرور دوں گا. ملک بھر میں ایم این ایز، ایم پی ایز، جو بھی آفس بیئرر، ضلعی صدور، سب پہ جو ہے ورکرز کو نظر رکھنی چاہیے کہ کون کتنے لوگوں کو نکالتا ہے اور کون نہیں نکلتے. جو نہیں نکلتے ان کے خلاف مروت صاحب کل نوٹس کا ذکر کر دیں. پنجاب میں آپ پوچھو کل نکل رہے ہو، کہاں پہ نکل رہے ہو؟ احتجاج کر رہے ہیں، سندھ میں آپ احتجاج کر رہے ہیں، کیا باقی قیادت کہیں کمپرومائز کیا ہے؟ نہیں، میں کمپرومائز کی بات تو نہیں کروں گا، لیکن نکلنا چاہیے. اب ورکرز کو جو ہے ورکرز کی نظریں ان کی طرف ہے. یہ منصور علی خان کو ہم نوٹس جاری کر رہے ہیں 10 کروڑ 20 لاکھ روپے کے ڈیمیجز اور ہرجانہ ہم نے طلب کیے ہیں. ریاض حنیف رائی ایڈوکیٹ سپریم کورٹ میرے وکیل ہیں، اور انشاءاللہ کافی میں نے ان کی جو عرضہ سرائیاں تھیں برداشت کی. روزانہ وہ میرا مذاق اڑاتے ہیں، میرے خلاف ورکرز میں نفرت پھیلانے کا سبیل بنے ہوئے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کے خلاف مسلسل جو ہیں وہ تعصب پر مبنی رائے دے رہے ہیں، اور پھر مجھے وہ لوگوں کے بیچ جگن سائی کا ایک ذریعہ بنا رہے ہیں. میں نے کافی کوشش کی کہ میں اس شخص کے خلاف کوئی قانونی کارروائی نہ دوں، لیکن ابھی وہ جو ہے انہوں نے حد ہی کر دی ہے. تو لہٰذا میں فوجداری مقدمہ بھی دائر کر رہا ہوں اس کے خلاف. وہ عدالت میں آئے گا، ثابت کرے گا. جو تمام ولاگز پہ جو ہے 3 ولاگز ہم نے چھوڑے ہیں، اس پہ علیحدہ سے کارروائی کریں گے، لیکن جو ابھی 2-3 تازہ ترین ہیں ان پہ ہم نے فوجداری مقدمات اور ڈیمیجز اور کمپنسیشن. سر کل آپ کہاں سے ریلی کو لیڈ کریں گے؟ کل کیونکہ پی ٹی آئی کل کا میں پورا تیر میں ہوں گا، تیمرگرہ بلام بٹ کے مقام پہ احتجاج ہوگا ہمارا. پاکستان تحریک انصاف، تیر، باجوڑ اور گرد و نواح کے اضلاع کے لوگوں، بالخصوص واد کے لوگوں سے میری استدعائیں آئیں، اکٹھے ہوتے ہیں بلام بٹ میں، اور خان کے لیے ایسا ریکارڈ توڑ احتجاج کرتے ہیں کہ پوری دنیا کی آنکھیں کھل جائے کہ دیر کے لوگ عظیم الشان سمندر کی شکل میں نکل آئے. لہذا کل دیر میں نماز کے بعد 3 بجے بلام بٹ تحصیل ہیڈ کوارٹر ہے، وہاں بھی اکٹھے ہوں گے اور احتجاج. سر اسلام آباد پنڈی کا بھی کوئی پلان ہے احتجاج کا، اور یہاں پہ کون لیڈ کر رہا ہے؟ یہاں کی مقامی جو قیادت ہے، امیر مغل صاحب ہیں، سیماویہ طاہر صاحبہ ہیں، وہ یہاں کی، اور پھر یہاں کی جو ہمارے فارم 47 پہ ہرائے گئے ایم این ایز ہیں، وہ سب یہاں پہ لیڈ کریں گے. ہمیشہ میں نے یہاں پہ لیڈ کیا ہے، لیکن ابھی میری ڈیوٹی وہاں پہ لگی ہے تیمرگرہ میں، کیونکہ وہاں پہ ضمنی الیکشن بھی ہو رہے ہیں میئر کے لیے، تو اپنے میئر کے لیے کیمپین بھی کرنی ہے. پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں سر کون اٹل بن رہا ہے آپ کے لیے؟ جو پبلک اکاؤنٹ کمیٹی میں تو خان نے فیصلہ کیا ہوا ہے، میڈیا ہرڈل بنا ہوا ہے. جیو ٹی وی والے اب جو ہیں وہ متاثر ہوئے ہیں، ان کو تکلیف ہے. پرسوں جو آپ کا خواجہ آصف کو سلام کرنا تھا وہ تو نہیں مہنگا پڑ گیا؟ نہیں یار، میں کیا سلام، کوئی انسان ہے ہم.